सरकारी मुलाजमीन ने एहतजाज किया, इससे पहले उन लोगों ने आप तक ये अपना मैसेज कन्वे कर दिया था। एहतजाज पे एहतजाज कर रहे हैं, एहतजाज पे एहतजाज किया जा रहा है उनकी जानिब से। आप लोग उनके साथ मुज़ाकरात करते हैं, उसके बाद फिर आप लोग उनको ये मौका देते हैं कि दोबारा से फिर एहतजाज किया जाए, और फिर आप लोग अपने वादे से पीछे हट जाते हैं। 25% आपने एडहॉक रिलीफ का जो वादा किया था, ये बताइएगा कि अब उनकी जानिब से जो तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा है वो ऐसा क्यों है? आप लोग सिर्फ एक 25% का वादा करने के बाद उससे भी आप लोग अब पीछे हट रहे हैं। पहली बात तो ये है कि ये नेगोशिएशन आज से नहीं, काफी अरसा से चल रही थी। तकरीबन 1 साल से ये इशू डिस्कस हो रहा था और गवर्नमेंट भी चाह रही थी कि जाहिर है अभी एक महंगाई का इशू है जिसमें कॉम्पनसेट किया जाए सरकारी मुलाजमीन को। तो उसमें जाहिर है कोविड की वजह से कुछ मसाइल आ गए, पहले भी इकोनॉमिक था। अल्टीमेटली जब हम लोग कर रहे थे 20% कर रहे थे, उनका मौकफ ये था कि एक तो इसको बढ़ाया जाए और दूसरा हम लोग उस वक्त कर रहे थे 1 से लेकर 16 तक के लिए। उनका मौकफ था नहीं 1 से लेकर 22 तक किया जाए। तो वो उसके ऊपर डायलॉग चल रहा था। कभी जाहिर डायलॉग में ऊपर नीचे मामला हो जाते हैं, उसमें सख्ती का अमल नहीं आना चाहिए था। चीजें तो डायलॉग के जरिए हल होती हैं। अल्टीमेटली देख लीजिए इतना बड़ा इशू हुआ, यही तो बात है शौकत साहब, यही तो बात है। आप लोग बात करते हैं डायलॉग की, चाहे भारत से हो या फिर मुलाजमीन से हो, ऑन डिमांड बसरा साहब एक मिनट बसरा साहब मुझे एक बात का जवाब दीजिए। मैं और आप दोनों सबसे पहले मुसलमान, फिर पाकिस्तानी और फिर किसी जमात से ताल्लुक़ है हमारा। सवाल ये है कि सबसे ज़्यादा उम्मीदें मेरी ज़िंदगी में जो मैंने गुजारी पाकिस्तान में 70s के बाद अगर किसी जमात से लगाई गई तो वो आपकी जमात थी, वो इमरान खान साहब थे। आपने ठीक वही कल्चर ऑपरेट किया है जो किसी ज़माने में इस तरह की जमातें जो जिनको हमने निकाल बाहर फेंका, ये वाली जमातें जो हैं वो किया करती थीं। मतलब आप इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप उनको ये रिलीफ देने के लिए तैयार थे तो ये जो आपने लाठी चार्ज किया, ये जो उनको पकड़ धकड़ की उनके साथ, उनको उठा के जेलों में डाला और जेलों के बाद जो आप वापस लेके आए मुज़ाकरात की टेबल पर, तो ये प्रेशराइज़ करना था कि तुम अपनी डिमांड से नीचे आ जाओ। ये मकसद था इसके पीछे। और क्या मुझे आज एक बात तो बताइए, जब आप 126 दिन का धरना दे रहे थे तो क्या यही सोच कार फरमा थी आपके पीछे कि हम भी ठीक इसी तरह ऑपरेट करने वाले हैं, और जब तक आप मुज़ाकरात के लिए बाहर सड़कों पर नहीं आएंगे और जब तक हमसे जूते नहीं खाएंगे और जब तक हम आपको जेलों में बंद नहीं करेंगे तब तक हम आपके साथ मुज़ाकरात करके आपकी बातों से एग्री नहीं करेंगे। आप खुदा के वास्ते ये जवाब PTI के रिप्रेजेंटेटिव की तरह नहीं, एक पाकिस्तानी की तरह दीजिए। क्या हमारी उन उम्मीदों के साथ खिलवाड़ नहीं किया जा रहा? देखिए, बहुत ही नापसंदीदा अमल हुआ, नहीं होना चाहिए था। ये गोली के जरिए, लाठी के जरिए, सुई गैस के जरिए जो हुआ वो बहुत गलत हुआ। लेकिन मैं फिर आपको अर्ज करूं कि कुछ चीजें ऐसी हो जाती है कि आपने लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना होता है। अब इसमें यहाँ पे क्या हुआ कि जब इनको एक स्पेसिफिक जगह दे दी गई कि आप लोग यहाँ पे एहतजाज करेंगे, आप कीजिए, आपका हक है। और एक जमहूरी माशरे में जो आपने खुद पॉइंट आउट किया कि खुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 26 दिन का धरना दिया, और इससे बड़ा धरना कभी हुआ ही नहीं है। कि जब PTI के लोग भी रेड जोन से आगे जब एक लिमिट दी गए थे तो आपने देखा था बहुत वो टीयर गैस और पता नहीं क्या क्या हुआ, मुकदमा दर्ज हुए, लोग अरेस्ट हुए। ये आइडियल सिचुएशन नहीं है। मैं समझता हूँ एहतजाज बुनियादी हक है, जमहूरी माशरे के अंदर होना चाहिए था। गलत क्या आप इस बात पर माफी मांगेंगे इन लोगों से? मैं आपके ऑन एयर मैं रहमान साहब उन लोगों से, वो हमारे असातिज़ा है, हमारे रूहानी माँ बाप है, उनके साथ जो हुआ बिल्कुल काबिल मजम्मत लफ्ज़ मैं बोलूंगा। I appreciate you for that. आपने बड़ेपन का मुजाहरा किया है और हम तवक्को नहीं रखते कि PTI की गवर्नमेंट जो है वो इस तरह की हरकतें करेगी जो हमारे माजी में रवा रखी गई हैं। नहीं होना चाहिए था, बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। मैं साहब आपके प्रोग्राम के जरिए, पब्लिक TV के जरिए उन तमाम अपने असातिज़ा से, तमाम लोगों से माजरत भी करता हूँ पार्टी की ब्याह पे। जो हुआ गलत हुआ, नहीं होना चाहिए था। लेकिन अभी मैं आपको अर्ज करूँ, हमने इन हालात के बावजूद जो आप कह रहे हैं ना वापस ले रहे हैं या रिवाइज कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं। जो फैसला हो चुका है उसको हम बिल्कुल कमिटमेंट को ऑनर करेंगे। और 25% जो दिया है आप देख लीजिएगा कि वो जो हमने कमिट किया उसके मुताबिक उनकी सफाई। चलिए शौकत बसर साहब, हम उम्मीद करते हैं कि जो बाकी के आपने माजी में वादे किए थे अवाम के साथ, ये जो वादा आपने ऑन स्क्रीन किया है पूरी अवाम के साथ, कि ये जो आप लोग वादा कर रहे हैं, जो रिलीफ का आपने वादा किया है, एडहॉक रिलीफ का, वो आप देंगे, इससे आप यू टर्न नहीं लेंगे। बहुत शुक्रिया शौकत बसर साहब आपका कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए टाइम निकाला। खलील साहब क्या कहेंगे, ये वादा सच्चा साबित हो सकता है या फिर यू टर्न साबित होगा? देखिए, मैं जो
سب سے بڑی بات آئی اپریشیٹ دیٹ کہ گورنمنٹ کا ایک نمائندہ ایک ایسے بیہودہ واقعے کے اوپر معذرت خواہ ہے. یہ روایتیں کم ہمیں دیکھنے اور سننے میں ملی ہیں. تو جب یہ معافی مانگی جا رہی ہے تو میرا دل کرتا ہے کہ میں اپنے لوگوں کو, اپنے امپلائیز کو, یہ جو احتجاج پر نکلے تھے ان کو یہ کسی نہ کسی طرح ہوپ دوں کہ نہیں, یہ اپنے وعدے پورے کریں گے, ان کے پاس کوئی چارہ نہیں. اور میں ہم وائنڈ اپ کی طرف تو نہیں جا رہے نا؟ نہیں, آپ اپنی بات کمپلیٹ کیجیے. ایک بات میں عرض کرتا چلوں جو بڑی امپورٹنٹ ہے. میں ہی وہ شخص ہوں جو یہاں بیٹھ کر اس بات کو پلیڈ کرتا رہا ہے کہ میں اس بات کو مانتا ہوں کہ عمران خان کی حکومت آنے کے بعد ہمارے جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں وہ بڑی پازیٹیوٹی کی طرف گئے ہیں. پر ایک بات یاد رکھیے گا, یہ جو اکنامکس ہے اور یہ جو اکنامک انڈیکیٹرز ہیں اس کا ہماری 99% جنرل پبلک کو کچھ معلوم نہیں ہے. جنرل پبلک از کنسرنڈ اباؤٹ ان کی جو ارننگ پاور ہے اس کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے, ان کے پاس روٹی کیسے میسر ہے, ان کے پاس ان کے علاج کے لیے وسائل کیسے میسر ہے, ان کے لیے, ان کے بچوں کے لیے جو اسکول کی فیسیں ہیں وہ کیسے میسر ہیں. یاد رکھیے گا, میں آپ کو پوری شیورٹی کے ساتھ بتاتا ہوں, یہ سارے پازیٹیو کام کرنے کے باوجود آپ نے کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ جو ہے وہ زیرو پر لے آئے, پازیٹیو کر دیا. یہ اگر میں اکانومسٹ کے ساتھ بیٹھا ہوتا تو میں بحیثیت اکنامکس کے ایک اسٹوڈنٹ کے آپ کو پورا پلیڈ کر رہا ہوتا کہ یہ میری زندگی میں پہلی دفعہ یہ دیکھنے میں آیا ہے. لیکن سوال تو یہ اکر کرتا ہے بسرا صاحب اور پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اور عمران خان صاحب کہ وہ جو پازیٹیو انڈیکیٹر ہے اس کا آپ نے بینیفٹ ٹرانسفر کیوں نہیں کیا ٹورڈز پبلک, بجائے اس کے کہ اس کا بینیفٹ پبلک کی طرف جاتا اور ان کے ہاں اس وقت معاشی مسائل کھڑے نہ ہوتے اور آپ نے ان کو اس قدر ریلیف دے دیا ہوتا کہ وہ بجائے آپ کے گرانٹس اور آپ کی بھیک کا انتظار کرتے, ان کے پاس اپنی they would have been in a different situation جہاں وہ بلیو کرتے کہ ہم نے this is our earned money which is given by the government. یہ وہ حق ہے جو چوروں سے بچا کر آپ واپس لائے. کرنٹ اکاؤنٹ پازیٹیو ہونے کا مطلب یہ تھا کہ آپ نے ملک کو صحیح رستے پر ڈال دیا ہے. آپ مجھے بتائیے وہ صحیح رستے پر ڈالنے کے بعد آپ نے عوام کی زندگیوں کو کیوں غلط رستے کے اوپر ڈالا ہوا ہے؟ آپ نے 100% سے زیادہ مہنگائی کر دی اپنے پورے ٹینیور میں, 2.5 سال کے ٹینیور میں. آگ لگا دی لوگوں کے بجٹ کو, لوگوں کو مسائل کی چکی میں پیس ڈالا, لیکن آپ کے کان پر جوں کیوں نہیں رینگ رہی؟ یاد رکھیے یہ سارے اکنامک انڈیکیٹر اگر میری پبلک کو ریلیف نہیں دیا گیا امیجیٹلی, اگر یہی چال آپ کی چلتی رہی. میں آپ سے پھر ایک سوال کرتا ہوں اس سے پہلے کہ میں آپ کو یہاں تک آؤں, مجھے یہ جاننا ہے کہ جب یہ پیٹرول مافیا نے آپ کے سامنے سر اٹھایا تھا, جب ہمیں وہ ریلیف نہیں دیا تھا جو آپ نے اناؤنس کیا تھا, تو اس وقت آپ اس رٹ کو قائم کرنے کے لیے اپنی جو لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو حرکت میں کیوں نہیں لائے تھے؟ یہ جوتے ان کو کیوں نہیں مارے گئے تھے جنہوں نے ہمیں پیٹرول دینے سے انکار کر دیا تھا؟ میں پھر کہتا ہوں یہ سارے پازیٹیو اکنامک انڈیکیٹرز, یہ ساری اکنامک ایفرٹس جو جنرل پبلک کو کبھی نظر نہیں آئیں گے اور تاریخ کا حصہ رہیں گی, یہ آپ کے منہ پر بے ثبات نمازوں کی طرح آپ کے منہ پر مار دی جائیں گی. یاد رکھیے گا, دس از ہائی ٹائم. اگر آپ کو احساس نہیں ہو رہا تو خدا کے واسطے آج رات سوئے بغیر سوچئے یہاں غریب آدمی کے ساتھ کیا بیت رہی ہے. بالکل خلیل صاحب, میں تو کہوں گا آپ اپنے شو میں یہ بھی پوچھیں اپنے شو میں کہ یوز آف فورس اس طرح یوز کرنا ان لوگوں پہ جیسے کہ لوگوں کے ساتھ اس طرح استعمال کی جیسے کشمیر میں ہندوستان استعمال کر رہا ہے. کیا یہ لوگ ان کے اپنے نہیں ہیں؟ کیا یہ لوگ ان کے وہی لوگ نہیں ہیں جنہوں نے ان کے لیے آواز اٹھائی؟ اس گھٹیا پن پر ان کا ایک ریپرزنٹیٹیو اور ریزنیبل ریپرزنٹیٹیو معافی مانگ چکا. میں اس بات پہ خوش ہوں. میں اب کیا کیا جا سکتا ہے؟ وہ ڈنڈے واپس نہیں لائے جا سکتے. یہ ایک انتہائی بیہودہ حرکت ہوئی. اس خان صاحب کے دور میں یہ حرکت نہیں ہونی چاہیے تھی. بات کو, معاملات کو مذاکرات کی ٹیبل پر ریزالو کرنا چاہیے تھا. یہ اپنے لوگ تھے ان کے اپنے, اور یہ سمجھنا چاہیے تھا. ان میں سے کوئی نہیں ہے جو یہ سمجھایا کہ یہ حلال کمانے والے لوگ ہیں جو سڑکوں پر نکلے ہوئے ہیں. میں بار بار کہتا ہوں حرام کمانے والے آدمی کو سڑک پر آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے.
آپ نے ان کو ڈنڈے مارے ہیں, آپ نے ان پر لاٹھی چارج کیا ہے, سوئی گیس پھینکی ہے ان کے اوپر, آنسو گیس پھینکی ہے, Exactly, خلیل صاحب. اور آپ نے ان کو 5 سال پکڑ بعد آگے کہہ دیں کہ جیلوں میں sorry. ڈال دیا ہے. مطلب اگر آپ نے بھی یہی حرکت روا رکھنی ہے تو سر آپ کو پھر تبدیلی کے معنی ہی نہیں آتے.